TNN TV के बैनुल-अक़वामी बुलेटिन के साथ मैं हूँ कौकब फारूकी। कुछ बात करेंगे ब्रिटिश कोलंबिया के महकमे सेहत के हुकाम की जानिब से कहा गया है कि कोरोना वायरस की शिकार खातून की उम्र 50 बरस है, जिन्होंने चंद रोज कबल वुहान से आने वालों का इस्तकबाल किया था। मजीद अहवाल इस रिपोर्ट में। कैनेडियन सूबे ब्रिटिश कोलंबिया में कोरोना वायरस का एक और केस सामने आ गया है, जिसके बायस कनाडा भर में मोहलिक वायरस के केसेस की तादाद 5 हो गई है। सूबाई महकमा सेहत के हुकाम की जानिब से कहा गया है कि कोरोना वायरस की शिकार खातून की उम्र 50 बरस है, जिन्होंने चंद रोज कबल वुहान से आने वालों का इस्तकबाल किया था। अस्पताल में खातून में कोरोना वायरस के टेस्ट कराए गए, जो मुस्बत आए। खातून को इसके घर में ही महसूर कर दिया गया है, जबकि सूबे के महकमा सेहत के हुकाम चीनी शहर वुहान से आने वालों को ढूंढ रहे हैं, जो मुमकिन पर कोरोना वायरस के फैलाव की वजह बन सकते हैं। दूसरी जानिब जापान के क्रूज शिप में एक मुसाफिर में कोरोना वायरस की तस्दीक के बायस पूरे जहाज के मुसाफिरों को अलग कर दिया गया है, जिनमें 251 कैनेडियन भी शामिल हैं। जापान का डायमंड प्रिंसेस नामी क्रूज शिप अपना 14 रोजा सफर मुकम्मल करने के बाद सुबह योकोहामा की बंदरगाह पर पहुंचा था, जो कि दारुल हुकूमत टोक्यो के करीब ही है। जहाज में एक मुसाफिर में कोरोना वायरस की तस्दीक हुई है, जो सफर करके जापान आया और उसने कुछ दिन जहाज पर गुजारे। जापानी हुकाम ने पूरे जहाज को ही अलग कर दिया है और मेडिकल स्टाफ के अहलकार जहाज के हर एक कमरे में जाकर मेहमानों का टेस्ट कर रहे हैं। हुकाम की जानिब से जहाज को लॉकडाउन कर दिया गया है, जबकि मुतासिरा शख्स को अस्पताल में मुंतकिल कर दिया गया है। जहाज में मजमूई तौर पर 3711 अफराद सवार हैं, जिनमें 1045 अफराद का अमला है। मुसाफिरों और अमले को जहाज में ही रोका गया है और इब्तिदाई तशखीस का अमल मुकम्मल होने तक उन्हें जहाज में ही रहना होगा। ताज़ा तरीन टीवी प्रोग्राम्स और ब्रेकिंग न्यूज़ देखने के लिए अभी सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल TNNlive.tv। कनाडा की स्पेशल फोर्स के कमांड के इंचार्ज मेजर जनरल पीटर डेव का कहना है कि कैनेडियन फौज इराकियों को दाइश की बाकियात का पता लगाने में मदद देने वाले मिशन पर वापस आ चुकी है, लेकिन वो खतरनाक सियासी माहौल से पूरी तरह वाकिफ हैं। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। कनाडा की स्पेशल फोर्स के दस्ते शुमाली इराक में अपनी ड्यूटी पर वापस आ चुके हैं। अमेरिका की क़यादत में दाइश के खिलाफ इत्तेहाद में तमाम ऑपरेशन उस वक्त मुअत्तल कर दिए गए थे, जब अमेरिका ने एक हमले में ईरानी जनरल कासिम सुलेमानी और इराकी कमांडर अबू मेहदी अल मुहंदिस को कत्ल कर दिया था। कनाडा की स्पेशल फोर्सेस के कमांड के इंचार्ज मेजर जनरल पीटर डेव का कहना है कि कैनेडियन फौज इराकियों को दाइश की बाकियात का पता लगाने में मदद देने वाले मिशन पर वापस आ चुकी है, लेकिन वो खतरनाक सियासी माहौल से पूरी तरह वाकिफ हैं। उन्होंने बताया कि इत्तेहादी मुमालिक और कनाडा की फौज इराक में मुहतात अंदाज में चल रही है। इराक की मौजूदा सूरत हाल से वाकिफ हैं, जिसे सियासी बेयकीनी और शदीद मुजाहरों का सामना है। वाज़ेह रहे कि इस माह के शुरू में वजीर दिफा हरजीत सजन ने कहा था कि अगर इराकी पार्लियामेंट ने बाज़ाब्ता तौर पर गैर मुल्की फौजों को मुल्क छोड़ने का कहा तो कनाडा अपनी अफवाज वापस बुला लेगा। ताज़ा तरीन टीवी प्रोग्राम्स और ब्रेकिंग न्यूज़ देखने के लिए अभी सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल TNNlive.tv। पोर्ट ऑफ मॉन्ट्रियल के सैकड़ों कारकुनान की हड़ताल के सबब मईशत पर मनफी असरात मुरतब हो सकते हैं, जहां मुजाहिरीन ने एक बार फिर हड़ताल की हिमायत की है। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। कनाडा की दूसरी बड़ी बंदरगाह पोर्ट ऑफ मॉन्ट्रियल के डॉक वर्कर्स ने एक बार फिर हड़ताल के हक में वोट दे दिया है। 1125 कारकुनान, जिनमें हैवी मशीनरी ऑपरेटर्स, सिग्नलर्स, शिप्स हैंडलर्स, इलेक्ट्रीशियंस और मैकेनिक्स शामिल हैं। ये सब कैनेडियन यूनियन ऑफ पब्लिक एम्प्लॉयज के नुमाइंदे हैं। इस बार हड़ताल के हक में 99.4% वोट पड़े हैं, जबकि उससे कबल 99.5% वोट पड़े थे, जब दिसंबर 2018 में हड़ताल के हवाले से वोटिंग हुई थी। यूनियन के हुकाम के मुताबिक उन्हें मैरीटाइम एम्प्लॉयर्स एसोसिएशन के साथ मुज़ाकरात कामयाब होने की उम्मीद नहीं है। उन्होंने कहा कि हड़ताल की हिमायत करने वाले नुमाइंदे काम के उमूर में बेहतरी लाने की कोशिश कर रहे हैं, जिसमें शेड्यूल में तब्दीली भी है, जिसके तहत मेंबर्स को 19 में से 21 दिन तक काम करना पड़ता है। उन्होंने बताया कि मुलाजमीन को काम के दौरान सख्त उसूलों का सामना रहता है, जिसके सबब उन्हें बार बार मुअत्तल किया जाता है। वाज़ेह रहे कि मॉन्ट्रियल की बंदरगाह कनाडा की दूसरी बड़ी बंदरगाह है, जिसकी बंदिश के मईशत पर बुरे असरात मुरतब होंगे, जहां से हर किस्म का हजारों टन सामान गुजरता है। ताज़ा तरीन टीवी प्रोग्राम्स और ब्रेकिंग न्यूज़ देखने के लिए अभी सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल TNNlive.tv। क्वेबेक से खबर शामिल करते हैं। आपको बताएं, क्वेबेक की इत्तेहादी हुकूमत अपने 18 माह मुकम्मल होने के बाद इस बात की उम्मीद जाहिर कर रही है कि उन्होंने माहौलियात के हवाले से खदशात को दूर कर दिया है, जबकि कौमी असम्बली का इजलास दोबारा शुरू होने के बाद सूरत हाल बदल जाएगी। मजीद जानेंगे इस रिपोर्ट में।
کوئیبیک کی اتحادی حکومت اپنے 18 ماہ مکمل ہونے کے بعد اس بات کی امید ظاہر کر رہی ہے کہ انہوں نے ماحولیات کے حوالے سے خدشات کو دور کر دیا ہے، جبکہ قومی اسمبلی کا اجلاس دوبارہ شروع ہونے کے بعد صورتحال بدل جائے گی۔ گزشتہ ہفتے کوئیبیک کے پریمیئر فرانسوا لیگو نے سال 2020 کو ماحولیات کا سال قرار دیا تھا۔ اس سلسلے میں ان کی جانب سے یہ اعلان بھی کیا گیا تھا کہ صوبے کے بوتل ری سائیکلنگ منصوبے میں توسیع کی جائے، جو کہ ماحولیات کے لیے کام کرنے والوں کے لیے خوشی کا باعث ہے۔ صوبے کی وزیر ماحولیات کی جانب سے کہا گیا ہے کہ یہ ایک مضبوط شروعات ہے۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق حکومت کی جانب سے ماحول دوست فنڈنگ کے لیے مزید اعلانات کیے جائیں گے۔ ماہرین کے مطابق ان اہم اقدامات کے باوجود لیگو کو اس سلسلے میں مزید اقدامات کرنے ہوں گے۔ تازہ ترین ٹی وی پروگرامز اور بریکنگ نیوز دیکھنے کے لیے ابھی سبسکرائب کیجیے ہمارا چینل TNNlive.tv۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ماضی کی حکومتوں پر تنقید کرتے ہوئے کہا کہ اگر وہ بھی ماضی کی پالیسیاں جاری رکھتے تو آج امریکہ میں یہ سب کچھ نہ ہوتا۔ مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے کہ تیل اور قدرتی گیس کی پیداوار میں امریکہ سرفہرست ملک بن گیا ہے۔ ملک کی معیشت ماضی سے بہتر اور مضبوط ہو گئی ہے۔ واشنگٹن میں امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کانگریس میں اسٹیٹ آف دی یونین سے خطاب میں کہہ رہے تھے کہ ملک میں نوکریاں واپس آ رہی ہیں اور ضرورت مندوں کو مواقع مل رہے ہیں۔ لوگوں کو نوکریوں سے نکالنے کا سلسلہ ختم ہو چکا ہے۔ بے روزگاری کی امریکی تاریخ میں کم ترین مقام پر ہے۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ امریکہ کا افتخار بحال ہو چکا ہے، ہماری سرحدیں محفوظ ہیں اور ملک میں جرائم بھی کم ہو گئے ہیں۔ امریکہ کا اب دنیا میں بہت زیادہ احترام ہے۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ماضی کی حکومتوں پر تنقید کرتے ہوئے کہا کہ اگر وہ بھی ماضی کی پالیسیاں جاری رکھتے تو آج امریکہ میں یہ سب کچھ نہ ہوتا۔ تازہ ترین ٹی وی پروگرامز اور بریکنگ نیوز دیکھنے کے لیے ابھی سبسکرائب کیجیے ہمارا چینل TNNlive.tv۔ امریکہ کی ریاست ٹیکساس کی ٹیکساس A&M یونیورسٹی میں مسلح حملے میں 2 افراد ہلاک ہو گئے۔ مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔ امریکہ کی ریاست ٹیکساس کی ٹیکساس A&M یونیورسٹی میں مسلح حملے میں 2 افراد ہلاک ہو گئے ہیں۔ ٹیکساس A&M یونیورسٹی کے سوشل میڈیا پیج سے جاری کیے گئے بیان کے مطابق ڈلاس سے 107 کلومیٹر شمال مشرق میں واقع کامرس کیمپس کے پرائڈ راک اسٹوڈنٹ ہاسٹل پر مسلح حملے میں 2 افراد ہلاک اور 1 زخمی ہو گیا ہے۔ زخمی کو یونیورسٹی میں طبی امداد فراہم کی گئی ہے اور دن بھر تعلیمی مصروفیات کو بند رکھا گیا ہے۔ پولیس حملے سے متعلق تحقیقات کو جاری رکھے ہوئے ہے۔ واضح رہے کہ ٹیکساس A&M یونیورسٹی 12,000 سے زائد طالب علموں کے ساتھ ٹیکساس کی تیسری بڑی یونیورسٹی ہے۔ تازہ ترین ٹی وی پروگرامز اور بریکنگ نیوز دیکھنے کے لیے ابھی سبسکرائب کیجیے ہمارا چینل TNNlive.tv۔ کچھ بات کر لیتے ہیں چینی میڈیا کے مطابق ملک میں پراسرار جان لیوا وائرس سے ہلاکتوں کا سلسلہ تھم نہ سکا اور کرونا وائرس سے مزید 65 افراد ہلاک ہو گئے، جس کے نتیجے میں ہلاکتوں کی تعداد 490 ہو گئی۔ مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔ چین میں کرونا وائرس سے مزید 65 افراد ہلاک ہو گئے، جس کے بعد کرونا وائرس سے ہلاکتوں کی تعداد 490 ہو گئی۔ چینی میڈیا کے مطابق ملک میں پراسرار جان لیوا وائرس سے ہلاکتوں کا سلسلہ تھم نہ سکا اور کرونا وائرس سے مزید 65 افراد ہلاک ہو گئے، جس کے نتیجے میں ہلاکتوں کی تعداد 490 ہو گئی۔ چین میں مزید 3,887 افراد کرونا وائرس سے متاثر ہوئے، جس کے باعث مریضوں کی مجموعی تعداد 17,000 سے بڑھ کر 24,324 ہو گئی۔ دوسری جانب عالمی ادارہ صحت WHO کے گلوبل وبائی امراض بچاؤ مرکز کے سربراہ سلوئی برینٹ کا کہنا ہے کہ کرونا وائرس کو ابھی تک عالمی وبا قرار نہیں دیا جا سکتا۔ سلوئی برینٹ نے کہا کہ کرونا وائرس چین کے صوبے ہوبائی میں تیزی سے پھیلا، موجودہ صورتحال عالمی وبا کے زمرے میں نہیں آتی۔ وائرس کنٹرول کے لیے چینی حکومت کے اقدامات قابل تعریف ہیں۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ امید ہے کہ دنیا اس کرونا وائرس پر قابو پا لے گی۔ وبا کے ساتھ جو غلط باتیں پھیلی ہیں اسے روکنے کی ضرورت ہے۔ دوسری جانب WHO کے ڈائریکٹر جنرل نے سوشل میڈیا صارفین سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ کرونا وائرس سے متعلق افواہوں سے گریز کریں۔ تازہ ترین ٹی وی پروگرامز اور بریکنگ نیوز دیکھنے کے لیے ابھی سبسکرائب کیجیے ہمارا چینل TNNlive.tv۔ اسی کے ساتھ ہی TNN TV کے نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے TNN TV۔